आज की वीडियो में क्या किया है, आप सबसे पहले ये मुलाहिजा करें। हीट स्ट्रोक जानलेवा भी हो सकता है। हीट स्ट्रोक से कैसे बचा जाए, हीट स्ट्रोक की अलामात, इस शदीद गर्मी में हम रमजानुल मुबारक में क्या ग़िज़ाएं खाएं और क्या एहतियातें करें कि लू लगने से महफूज रहें, जबकि हमें इस गर्म मौसम में कितना पानी पीना चाहिए, ये भी हम इस प्रोग्राम में बताएंगे। आप हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखें। मैं हूं हकीम मोहम्मद अब्दुस्समी और आप देख रहे हैं अशफाक मेमोरियल हर्बल क्लिनिक। आप भी हमारी मालूमाती और तिब्बी फवाइद से भरपूर वीडियो से फायदा उठा सकते हैं। बस इस सुर्ख निशान को टच करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के इस निशान को हल्का सा टच कर दें। इस तरह आप हमारी हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो से फायदा उठा सकेंगे। मौसम बहार के साथ साथ गर्मी की आमद है। सूरज की तपिश और गर्म हवाएं सर्दी के जाने का पता देती हैं, जबकि हर चंद दिन बाद कोई न कोई हीट वेव आ जाती है और रमजानुल मुबारक का महीना भी शुरू हुआ जाता है। तो अब हमें इस गर्मी की लहर या लू से बचाव के लिए क्या इक़दामात करने चाहिए, इसीलिए हमने ये तिब्बी मालूमाती प्रोग्राम बच्चों, बड़ों और खासतौर पर रोज़ेदारों के लिए भी तरतीब दिया है कि हम इस शदीद गर्म मौसम में मौसम की सख्ती से कैसे महफूज रहें और इसके लिए क्या क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। हम धूप या गर्मी में जितना वक्त गुजारेंगे, हमारे जिस्म पर उसके उतने ही संगीन असरात पड़ सकते हैं। हामला खवातीन, गरीब इलाकों के लोग, बिजली से महरूम इलाके या लोड शेडिंग के शिकार लोग, धूप में सख्त मेहनत करने वाले लोग, मजदूर या पुलिस के जवान, खास तौर पर ट्रैफिक कांस्टेबल ज्यादा मुतासिर होते हैं, जबकि दायमी बीमारियों में मुब्तला लोग जो कि रोजाना की बुनियाद पर दवाएं लेते हैं, वो भी इस हीट वेव में ज्यादा मुतासिर होते हैं। लू या हीट स्ट्रोक से बचाव के लिए क्या क्या इक़दामात करें। गर्मी में आप जितना वक्त गुजारेंगे, आपके जिस्म पर उतने ही संगीन असरात पड़ सकते हैं। जिस्मानी दर्जे हरारत में इजाफे की वजह से बहुत ज्यादा पसीना आना, पानी की कमी, थकावट, सर दर्द, चक्कर आना, मतली जिस्म में दर्द, नब्ज का कमजोर होना, कमजोरी, चिड़चिड़ापन, प्यास की ज्यादती, जिल्द की रंगत का जर्द होना, पेट या पट्ठों में खिंचाव होना, दिल की धड़कन तेज हो जाना, उसके अलावा गुनूदगी या बेहोशी की सूरत हाल पेश आ सकती है। ये सब अलामात लू लगने की हैं। हम हीट वेव या गर्मी की इस लहर से कैसे महफूज रहें? अगर आप लोग इन नुकात पर अमल करें तो आप यकीनन लू या गर्मी की इस लहर से महफूज रहेंगे। नंबर 1, पानी की ज्यादा से ज्यादा मिकदार इस्तेमाल करें, उस वक्त भी जबकि आप प्यासे ना हों। धूप में खड़ी गाड़ियों में खुद भी और खास तौर पर बच्चों को न छोड़ें। कोशिश करें कि सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक घरों, ऑफिस या ठंडी जगहों पर रहें और सूरज का सामना कम से कम करें। अगर आपको घर से बाहर निकलना ही है तो ढीले ढाले कपड़े पहने, कभी भी तेज रंग के कपड़े न पहने और अपने सर को हैट या रुमाल की मदद से ढांपें। अपनी रिहायशी या ऑफिस या नौकरी की जगह को ठंडा रखें। कमरे का दर्जे हरारत सुबह 8 से 10 बजे के दरमियान, दोपहर 1 बजे और रात 10 बजे के बाद चेक करें। कमरे के दर्जे हरारत को दिन के दौरान 32 डिग्री सेंटीग्रेड और रात के बाद 24 से 26 डिग्री सेंटीग्रेड तक रखें। ये खासतौर पर शीरख्वार बच्चों या उन लोगों के लिए अहम है जिनकी उम्र 60 साल से जायद है या सेहत की कोई मुश्किल दरपेश है। खिड़की दरवाजों पर पर्दे डालें ताकि ज्यादा धूप कमरों में न आए। छतों पर या घर के बाहर दिन के सबसे ज्यादा गर्म वक्त में जाने से गुरेज करें। मसनूई लाइट और बिजली के आलात का कम से कम इस्तेमाल करें। अगर मुमकिन हो तो सख्त जिस्मानी वर्जिश या पसीने वाले कामों से परहेज करें। वर्जिश भी सुबह 4 से 7 के दरमियान करें। तन्हा या बुजुर्ग लोगों या बीमार खवातीन हजरात रिश्तेदारों से रोजाना की बुनियाद पर ताल्लुक रखें, उनका ख्याल रखें, खबर गिरी करें। अगर आपको गैर मामूली अलामात महसूस हों या लू लगने वाली अलामात बरकरार रहें तो फौरन अपने डॉक्टर से मशवरा करें। अगर आपके घर वालों में से या महल्ले में कोई शख्स गर्म, खुश्क जिल्द, हज़ियानी बातें, बेतुकी बातें या बेहोशी या शदीद कमजोरी और गशी की नोयत पेश आ रही हो तो फौरी तौर पर डॉक्टर या एम्बुलेंस को कॉल करें और उनके इंतजार के वक्त तक उस शख्स को ठंडी जगह पर मुंतकिल करें। कपड़े कम कर दें, ठंडक और हवा का इंतजाम करें, मुसलसल पानी का छिड़काव करें और टेम्परेचर चेक करें। जिस्म की गर्मी को जल्द से जल्द कम करने की कोशिश करें। हाथों और पैरों पर ठंडा या सादा पानी डालें, सर को ठंडा करें, हाथ और मुंह बार बार धोएं। एक बड़ी स्प्रे वाली बोतल में ठंडा पानी भर के रख लें और सर और पैरों और हाथों पर मुस्तकिल स्प्रे करें।
ہیٹ ویو کا اگر فوری علاج نہ کیا جائے تو یہ فالج یعنی دماغ کو نقصان پہنچانے کے علاوہ موت کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ ہیٹ اسٹروک بہت سنگین حالت بھی ہو سکتی ہے اور اس میں فوراً کسی فزیشین یا ہسپتال یا ایمرجنسی کلینک کی ضرورت پڑ سکتی ہے، یعنی فوری طبی امداد کی ایسے مریض کو ضرورت ہوتی ہے۔ آپ کے جسم کو گرمی سے بچاؤ اور روح کو فرحت اور تازگی مہیا کرنے کے لیے کچھ مشروبات کی تفصیل پیش خدمت ہے۔ گرمیوں کے موسم میں زیادہ پانی پینا ایک عام مشورہ ہے، لیکن یہاں کچھ صحت مند مشروبات ہیں جو آپ کو زیادہ غذائیت اور صحت سے متعلق فوائد کے ساتھ ساتھ پانی کی کمی کو بھی پورا کریں گے۔ کیری کا شربت گرمی اور لو سے بچاؤ کے لیے کیری کا شربت بہت بہترین ہے۔ یہ متلی، بے چینی، پیاس، منہ کی خشکی اور لو کا بہترین علاج ہے۔ اس کے بنانے کی ترکیب بھی جلدی ایک پروگرام میں آپ کی خدمت میں پیش ہوگی۔ ذیابیطس کے مریضوں کے لیے بھی اس مشروب کے استعمال پر کوئی پابندی نہیں ہے، تاہم ان کے لیے اس میں چینی استعمال نہیں کی جا سکتی۔ یہ ہاضمے کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ منٹ ود لیمن واٹر یہ گرمیوں میں استعمال کیے جانے والے مشروبات میں سے ایک ہے۔ بنانے میں بھی بہت آسان ہے۔ یہ گرمی، سینے میں جلن، بدہضمی، متلی اور پانی کی کمی جیسے مسائل کو روکنے میں مدد کرتا ہے۔ لیمو پانی میں نمک اور شکر شامل کرنے سے ہمارے جسم میں ان تینوں کی کمی نہیں ہوتی۔ ہمارا جسم ٹھنڈا بھی رہتا ہے اور لو سے محفوظ بھی۔ اس میں پودینے کے پتے شامل کرنے سے ایک مختلف ذائقہ اور مہک بھی ملتی ہے۔ بارلی واٹر جو کا پانی یہ ہماری صحت اور گرمی سے بچاؤ کے لیے سب سے قدیم گھریلو علاج ہے۔ جو کے پانی سے پیشاب کھل کے آتا ہے، جس کے نتیجے میں جسم میں موجود زہریلے اجزاء ختم ہو جاتے ہیں، پانی کی کمی پوری ہوتی ہے، اس کا اثر بھی ٹھنڈا ہے۔ یہ فائبر، وائٹامنز اور معدنیات کا بھرپور ذریعہ ہے۔ اس کے علاوہ ناریل کا پانی، ORS، چھاچھ، جو کا ستو، تربوز کا شربت، کھیرا، ککڑی، خربوزہ، ناریل کا پانی، سندل یا شربت املی، فالسے کا شربت، یہ سب ہمارے جسم کے لیے گرمی سے بچاؤ میں اہم رول ادا کرتے ہیں۔ چھاچھ خود ایک پرو بایوٹک ہے جو انہضام کے عمل کو بہتر کرتی اور انفیکشن کے خلاف لڑنے میں معاون ہے۔ صرف پودینے کے پتوں کو پکا کر ٹھنڈا کر کے پینا بھی گرمی کے اثر کو کم کرنے میں معاون ہے۔ پرہیز اور احتیاط بھنا ہوا گوشت، مسالے دار اغذیہ، چائے، کافی اور اسٹریس سے بچیں۔ ہمیشہ سبزی، لوکی، ترئی، گاجر، کھیرا، ککڑی اور شوربے والی غذا استعمال کریں۔ مصنوعی شربت اور کولڈ ڈرنک جبکہ پیزا، برگر، فاسٹ فوڈ سے بھی پرہیز کریں۔ باہر کا کھانا کھانا یعنی ہوٹلنگ اور جلدی کھانا کھانا، ضرورت سے زیادہ کھانا، تیزی سے نگلنا، یہ سب ہماری صحت کے لیے مضر ہیں، خاص طور سے اس گرم موسم میں۔ جبکہ پکوڑے، سموسے، تلی ہوئی چیزیں، رول، کباب، ان سب سے بھی ہمیں اس گرم موسم اور رمضان المبارک میں پرہیز کرنا چاہیے۔ مسالے دار اغذیہ ہمارے جسم میں خشکی، گرمی پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ پیاس بڑھائیں گی، جو کہ رمضان المبارک میں آپ کو عبادت سے غافل کریں گی۔ جبکہ دلیے اور دہی کا استعمال کریں۔ اگرچہ زیادہ تر دودھ کی مصنوعات کو ہضم کرنا مشکل ہوتا ہے، لیکن سادہ دہی کے اثرات دودھ کے بالکل برعکس ہوتے ہیں۔ دہی ایک بہترین پرو بایوٹکس ہے جو صحت مند رہنے کے لیے آنتوں میں اچھے بیکٹیریا کی تعداد بڑھانے اور ہاضمے کے عمل میں مدد دینے اور پیٹ کے پھولنے میں بہت فائدہ مند ہے۔ دہی کو شکر کی بجائے زیرہ سفید، سونف، پودینہ اور کالی مرچ کا سفوف ملا کر استعمال کرنے سے اس کا بادی پن دور ہو جاتا ہے۔ ادرک یہ ایک عمدہ صحت مند ہاضم جڑی بوٹی ہے جو ہاضمے کے عمل میں مدد دیتی ہے، سوزش اور جلن کو کم کرتی ہے۔ ہر کھانے کے بعد ادرک کا پانی لیمو کے چند قطرے ملا کر استعمال کریں اور اس جڑی بوٹی کے فوائد سے فائدہ اٹھائیں۔ سونف یا بادیان اس کا عرق بھی ہمارے جسم کو اور نظام ہضم کو پرسکون رکھتا ہے۔ ہمیں اس گرم موسم میں کتنا پانی پینا چاہیے؟ پانی پینے کی کوئی تعداد یا مقدار تو مقرر نہیں ہے، البتہ یہ یاد رہے کہ ہم اتنا پانی پئیں کہ دن کے 24 گھنٹے میں کم از کم 4 بار ٹوائلٹ جائیں، یعنی 4 دفعہ پیشاب ہو۔ اگر یہ 2-3 دفعہ ہو تو ہمیں پانی کی مقدار بڑھا دینی چاہیے تاکہ ہم مختلف انفیکشن سے محفوظ رہیں۔ اس طرح ہم اپنے آپ کو ہائیڈریٹ بھی رکھیں گے اور لو کے اثرات سے محفوظ بھی۔